Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने के लिए हमारा ताउन किया है Zameen.com, Pakistan's #1 property website. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, पनामा लीक्स के तनाजुर में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ तो नाअहल हो गए, लेकिन अब नारा है एहतसाब सबका। इस नारा और इस कोशिश के पीछे चेहरा है जमात इस्लामी के अमीर सेनेटर सराजुल हक का। सेनेटर सराजुल हक साहब ने आज भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कोर्ट से इस्तदा की है कि वो पनामा के बाकी किरदारों को भी पकड़ें, लेकिन नवाज शरीफ की नाअहली का मकसद हासिल करने के बाद जमात इस्लामी किसी और नए नाम या किरदार के खिलाफ नई पिटीशन दायर करने के लिए फिलहाल तैयार नहीं दिखती। साथ ही खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में इमरान खान के हलीफ अपने सूबे में उठने वाली करप्शन और इकरबा परवरी की आवाजों पर चुप क्यों है? अमरीका की जानिब से नई धमकियों के बाद जमात इस्लामी का रद्द अमल क्या है, ये सब जानेंगे खुद अमीर जमात इस्लामी और सीनियर सियासतदान सेनेटर सराजुल हक से। बहुत बहुत शुक्रिया जी हमारे इस प्रोग्राम में शिरकत करने का। तो सराजुल हक साहब, ये बताइए कि सबसे पहले आज आपने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके अंदर आपने वादे तो किए थे कि जी हम करप्शन के लिए एक ड्राइव करेंगे, हम एक मुहिम चलाएंगे, मगर अब ऐसा लग रहा है कि आपने जो अपना बॉल है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर डाल दिया है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो खुद से 184(3) के तहत नोटिस ले और जितनी भी और कार्रवाई करनी है करप्शन के खिलाफ खुद सुप्रीम कोर्ट करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने शायद मेरी बात अधूरी सुन ली है और ज़ाहिर है एक पॉलिटिकल वर्कर की हैसियत से या जमात की हैसियत से हमने खुद तो डंडा नहीं उठाना है। हमारे तो दो ही इदारे हैं, या ईवान है जहाँ हमने अपने 3 बिल हिसाब के लिए पेश किए हैं, लेकिन ज़ाहिर वहाँ हमारी अक्सरियत नहीं है, अक्सरियत मुस्लिम लीग की है, तो उन्होंने उस तक यानी मज़ीद उस पर कार्रवाई नहीं की है। फिर दूसरी जगह अगर ईवान में आप सुनी जाए फिर अदालत है, तो हम अदालत में गए भी हैं और मज़ीद जिस तरह आपने ख़ुद भी वजाहत की जी कि नवाज शरीफ साहब की नाअहलियत के बाद जो मज़ीद किरदारें हैं, जो मज़ीद नाम है, 436 से ज़्यादा नाम है जी, उन सब का हमारा मुतालिबा है। अच्छा। लेकिन मैं आगे बढ़ूँगा और ये कि एहतसाब हम चाहते हैं ब्यूरोक्रेट्स का भी, सियासी लोगों का भी, गैर सियासी लोगों का भी, वो जजेज है, वो जर्नल है, जिसने भी अपनी मनसब का, सियासत का, सरकारी गैर सरकारी ओहदों का गलत इस्तेमाल करके हमारी इस गरीब कौम को लूटा है। हम चाहते हैं कि सबका एहतसाब हो, और ये कोई निराली बात भी नहीं है, सारी दुनिया में इस तरह होता है। सराजुल हक साहब, जब आप कहते हैं कि आप एहतसाब चाहते हैं तो आप क्या चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट खुद नोटिस ले 184(3) के तहत, और ये जो 4.5 कंपनियां हैं या जो लोग हैं पाकिस्तानी जिन्होंने ऑफशोर कंपनियां बनाई हैं, खुद इनकी जांच पड़ताल करे? वैसे तो सुप्रीम कोर्ट के साथ खुद भी एक इख्तियार मौजूद है, और ज़ाहिर है छोटे बड़ी चीज़ों पर हमेशा सुप्रीम कोर्ट ने सोमोटो एक्शन भी ली है, लेकिन इसके अलावा भी जब हम पिटीशन के साथ, तो उसमें उन तमाम लोगों के नाम या उनकी कंपनियों के नाम मौजूद है, और सुप्रीम कोर्ट से पहले दिन हमने यही डिमांड किया था कि इन सब का ऑडिट और इन सब का जांच पड़ताल ज़रूरी है। अब शोर कंपनियां बनाना अगर बजाते खुद कोई गलत काम नहीं भी है, लेकिन वो कंपनियां या वो लोग या उनके ओनर जिन्होंने यहाँ आकर बाहर बैंकों में छुपा के रखा है मुख्तलिफ कंपनियों में, मैं समझता हूं कि कौम के सामने आना चाहिए और कानून के मुताबिक उसके बारे में कार्रवाई करनी चाहिए। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट को खुद से ये नोटिस लेना चाहिए, या आपका मौक़िफ़ है? मगर आपको मालूम होगा कि बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान जो वतन पार्टी के लीडर हैं, उन्होंने एक पिटीशन दायर की है सुप्रीम कोर्ट के सामने। उन्होंने ये कहा है कि जो जजेस हैं, जनरल हैं, वो हमेशा आपसे बालातर रहे हैं, उनको भी एहतजाब के दायरे में लाना चाहिए। तो उस हवाले से उन्होंने पिटीशन दायर की और उन्होंने ये कहा है कि जो पार्लियामेंट है उसको, जजेस को और जनरलों को अकाउंटेबल ठहराना चाहिए। पिटीशन की हमायत करते हैं?
دیکھیے انہوں نے تو ابھی کیا ہوگا، میں تو شروع ہی سے سینٹ میں یہی بات کرتا چلا رہا ہوں کہ جو ان کا دفعہ 62-63 ہے اس کا اطلاق سیاستدانوں کی بجائے، اس کے علاوہ سیاستدانوں کے علاوہ ججز پر بھی ہونا چاہیے، بیوروکریٹس پر بھی ہونا چاہیے. ضرور آپ نے یہ ضرور کہا ہے، مگر میرا سوال کچھ اور ہے. میرا سوال یہ ہے کہ کیا آپ اس پٹیشن کی حمایت کریں گے؟ کیا آپ کو پٹیشنر بنیں گے؟ جو کہ مجھے معلوم ہے آپ کا اس وقت پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو از خود نوٹس لینا چاہیے، مگر کیا اس پٹیشن کی حمایت کرتے ہیں آپ؟ جی جی میری بہن میری بات سن لے کہ آلریڈی جو میرا پٹیشن ہے اس میں ایک آدمی کا نام نہیں ہے، اس میں وہ تمام نام موجود ہے جن کے نام پاناما لیکس میں موجود ہے. میرا تو ڈے ون سے یہی مطالبہ ہے کہ ان تمام لوگوں کے نام جو موجود ہے پاناما لیکس میں ان کا احتساب ہونا چاہیے. آپ جانتے ہیں اس میں غیر سیاسی لوگ بھی ہے، اس میں ججز بھی ہے، اس میں بیوروکریٹ بھی ہے، اس میں سیاسی لیڈر بھی ہے. اس لیے پہلے دن سے میں یہی چاہتا ہوں کہ نہ صرف سپریم کورٹ ان کا آڈٹ کر لے بلکہ میکینزم بھی بنا لے جس میکینزم کے نتیجے میں سب کا احتساب اور سب سے پہلے اس ارینجمنٹ کے سامنے میں پیش ہوں گا. اچھا مگر سراج الحق صاحب ایک سوال کڑوا ہے مگر مجھے کرنا پڑے گا. آپ واقعی میں سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ 450 لوگوں کا اس وقت احتساب کر سکے گی اور وقت ہے سپریم کورٹ کے سامنے کہ وہ اتنے لوگوں کا احتساب کرے؟ چونکہ اتنے کیسز ہیں سپریم کورٹ کے سامنے، لوور کورٹس کے سامنے، جن کی ابھی تک سنوائی نہیں ہوئی. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو چھوڑ کے 450 کیسز کی خود سے سپریم کورٹ is this really realistic؟ دیکھیں سپریم کورٹ کے ساتھ بہت بڑے اختیارات ہے. وہ ایک نہیں کئی جے ٹی بنا سکتے ہیں، وہ ایک نہیں کئی کمیشن بنا سکتے ہیں. وہ اپرادھ لینے میں، اس کے ذریعے انصاف کرنے میں، یہی تو بنیادی ہے سپریم کورٹ کے. اب یہ کون سا بہانہ ہے کہ چونکہ بہت سارے کیسز موجود ہیں اس لیے ہم کوئی مزید بات نہیں سن سکتے؟ 450 کیسز کوئی کم کیسز تو نہیں ہے. ایک کیس میاں نواز شریف کا 1 سال چلا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنے کیسز وہ کر پائیں گے؟ ریئلسٹک ہے؟ I mean really؟ بالکل میں اس میں قباحت یا اس میں کوئی یعنی مجھے کوئی مشکل نظر نہیں آتا ہے. اگر سپریم کورٹ سیریس ہو جائے تو وہ یہ کام آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. اس لیے کہ ضروری نہیں ہے کہ جتنے نام پاناما لیکس میں ہو وہ ساری ہو. ممکن ہے اس میں جائز طریقے سے بھی کسی نے وہاں دولت کما کر رکھنے کا کوئی انتظام، لیکن میں تو کہتا ہوں کہ ایک بار سب کا آڈٹ ہو جائے. بے شک اس میں مہینہ لگے، 2 مہینے لگے، 3 مہینے لگے، 4 مہینے لگے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں. سراج صاحب برا نہ منائیے گا مگر آپ سے ایک سوال کروں گی کہ بہاماز میں بھی ایک کمپنی نکلی ہے عقیدہ اسلامک بینک کے نام سے، اور میں سینیٹر پروفیسر خورشید احمد کی بہت عزت کرتی ہوں، آپ کی پارٹی سے جڑے ہوئے ہیں، ایک اہم لیڈر ہیں آپ کی پارٹی کے، مگر یہ جو ایک کمپنی ہے یہ ان کے نام سے ہے. تو اگر ان کی بھی آف شور کمپنی ہے تو آپ کا جو ایک ہائی مورل گراؤنڈ ہے وہ تو سلپ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے نا جی. دیکھیے ان کا آڈٹ بھی آپ چاہیں گے؟ سراج الحق کا میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر سراج الحق کا بھائی بھی ہونا جی اس میں تو بھی میں احتساب کا نظام چاہتا ہوں. اگر میرا نانا بھی اس میں شریک ہوں ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے. اس لیے کہ کوئی بھی آدمی قانون سے بالاتر نہیں ہے. کوئی بازار کا چوکیدار ہو یا کوئی پاکستان کا صدر ہو، کوئی سیاسی لیڈر ہو، کوئی غیر صدر. میری سسٹر بات سنیں، اگر کوئی آدمی دیکھیے اگر میرے بھائی نے کوئی غلط کام کیا ہے تو ظاہر ہے اس کو ہتھ کڑیاں میں نے نہیں پہنانا ہے. اس کے لیے بھی عدالت، اس کے لیے بھی نظام کا بھی میں مطالبہ کرتا ہوں. میں سمجھ جب تک ہمارے معاشرے میں قانون سب کے لیے نہ ہو اس وقت تک ہمارا اصلاح ناممکن ہے. اب اگر میں یہ دیکھوں کہ یہ آدمی پیپل پارٹی کا ہے اس کا احتساب ہونا چاہیے، یہ آدمی جماعت اسلامی کا ہے اس کا نہیں ہونا چاہیے، مسلم لیگ کا اس کا ہونا چاہیے، یہ آدمی پی ٹی آئی کا اس کا نہیں ہونا چاہیے. اس چیز پہ میں بلیو نہیں کرتا ہوں، میں احتساب چاہتا ہوں اور سب کا چاہتا ہوں. اس میں کوئی شک نہیں کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ واقعی میں ایک جمہوری پارٹی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. مگر کیا پھر جمہوریت کی تقاضا یہ نہیں ہے کہ احتساب گھر سے شروع ہونا چاہیے؟ اور پھر جو آف شور کمپنی پروفیسر خورشید احمد کی جو آف شور کمپنی نکلی ہے بہاماز میں، اس کے اوپر جو پوچھ کاچھ ہونی چاہیے وہ آپ کی پارٹی کو خود بھی کرنی چاہیے؟
نہیں میری بات سنیں. ایک بار میں نے گزشتہ بلدیاتی الیکشن میں سینئر منسٹر تو عدالت میں کسی نے درخواست دی کہ اس نے ایک ٹیپ بل کا افتتاح کیا ہے. عدالت نے مجھے سمن کیا. عام روٹین اور رواج کے مطابق کسی بھی وکیل کر کے اور میری صفائی پیش کر سکتا تھا، لیکن میں خود گیا نوشہرہ کی عدالت میں. جج نے مجھ سے پوچھا کہ آپ تو کسی کو بیچ بھی سکتے ہیں، کسی وکیل کے ذریعے بات یہاں کر سکتے تھے. میں نے نہیں کہا. میں چاہتا تھا کہ خود حاضر ہو کر میں اس عدالت کو یہ امپریشن دوں، یہ میسج دوں کہ کوئی آدمی، کوئی سینئر منسٹر ہو، کوئی وزیر اعلیٰ ہو، کوئی صدر ہے، وہ قانون سے بالاتر نہیں ہے. ورنہ ایک ٹیبل کا افتتاح کرنا کوئی بڑا جرم یا کوئی بات نہیں. اس لیے میں پھر کنکلوڈ کروں گا. میرا سوال یہ تھا کہ کیا آپ اندرونی احتساب کرنے کو تیار ہے؟ کیا جماعت اسلامی جو باقی نہیں، میں سمجھتا ہوں. دیکھیں اس کے پر آپ کا واضح موقف آنا چاہیے نا سراج الحق صاحب. جی، ایک چیز کے بارے میں تحقیق کرنا، ایک چیز ایک بین الاقوامی اور انٹرنیشنل کیس بن گیا ہے. ایک چیز ایسی ہے کہ جو نہ صرف پاکستان، پوری دنیا میں اس کی اہمیت ہے. اس کے نتیجے میں ہم عدالت میں گئے ہیں، اس کے نتیجے میں میں نے ایک لسٹ پیش کی ہے، اس کے نتیجے میں ہم 11 مہینوں سے عدالت میں. اس لیے اب اس کیس کے نتیجے میں کوئی ایکس وائی زیڈ جو بھی آتا ہے، وہ سیاسی آدمی ہے، وہ غیر سیاسی آدمی ہے، وہ سراج الحق ہے. میرے خیال میں اب سب کا محاسبہ کرنا، اگر آپ نے صحیح احتساب کر لیا ایک بار تو آپ میں نے آپ سے سوال کچھ اور کیا تھا. میں نے آپ سے سوال نظام نہیں چلے گا. سراج الحق صاحب، میں نے آپ سے سوال کچھ اور کیا تھا. چلیں میں ایک اور سوال آپ سے کر لیتی ہوں. آج آپ نے اخبار ضرور پڑھے ہوں گے، تو ایک اور بات بھی سامنے آئی ہے خیبر پختونخوا کے حوالے سے، اور وہاں پہ آپ اتحادی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور یہ بات ہے کہ پختونخوا انرجی ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن جو ہے اس کے اندر ایک ایگزیکٹو آفیسر ہیں، ان کو کہا جاتا ہے کہ ان کو بچانے کے لیے کابینہ نے ایک ترمیم کی آئین کے اندر نہیں، رولز کے اندر، اور پھر ایک آرڈیننس کی شکل کے اندر اب وہ گورنر کے سامنے چلے گئی ہیں. اور وہ ترمیم اس لیے کی ہے تاکہ صرف ایک فرد کو بچایا جائے، اور اس کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ اس رولز کے مطابق نہیں اترتی تھی، تو صرف اس کو بچانے کے لیے کوالیفیکیشن کے اندر ترمیم کی گئی ہے. یہ بہت بڑا الزام ہے، آج اخباروں میں چھپا ہے. آپ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اس صوبے کے اندر آپ نے حکومت بنائی ہوئی، احتساب کی بات کرتے ہیں، تو آپ کے ناقدین آپ سے پوچھیں گے کہ اگر اپنے صوبے میں احتساب نہیں ہے تو پھر باقی صوبوں میں کیا ہوگا، یا آپ کس قسم کی کرپشن ڈرائیو کر رہے ہیں؟ دیکھیے، میرے ناقدین مجھ سے پوچھیں گے تو میں جواب بھی دوں گا، اور اس حوالے سے میرا موقف یہی ہے کہ ایک آدمی جو ایک کا انچارج بنایا گیا تھا، اس ادارے کے اندر جو لوگ کام کر رہے تھے وہ ہائی کورٹ میں گئے. ہائی کورٹ نے کہا کہ یہ میرٹ کے مطابق یا اس کے اپنے قواعد، میری بات سنیں، قواعد اور ضوابط کے مطابق نہیں ہیں. جی بالکل، بالکل آپ کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں. جی، میرے منسٹر بھی اس کیبنٹ اجلاس میں تھے. میرے منسٹر، سینئر منسٹر عنایت اللہ نے یہ موقف اختیار کیا ہے، اور وہاں انہوں نے کیبنٹ میں یہ بات رکھی ہے کہ آپ لوگ اصول بناتے ہیں، اسمبلی کے ذریعے جو بھی قانون سازی کرتے ہیں، اس ادارے کے انچارج کے لیے جو بھی کوالیفیکیشن، صلاحیت اور تجربہ اور عمر اور نالج کا جو بھی آپ یعنی ایک معیار بناتے ہیں، یہ معیار یا یہ کوالیفیکیشن آئندہ کے لیے آپ ضرور رکھیں. لیکن ماضی میں جتنے لوگ بھرتی ہو گئے ہیں، میری بات سنیے سراج الحق صاحب، جو خبریں چھپی ہیں وہ یہ آرڈیننس جو ہے اب وہ گورنر کے پاس چلا گیا ہے. جو ترمیم ہونی تھی وہ کابینہ نے کر دی ہے، اور وہ کابینہ آپ کی حکومت میں، آپ کی حکومت کی میں بات کر رہی ہوں، پختونخوا کی حکومت بات کر رہی ہوں، تو اب آپ کا کیا اس کے اوپر رد عمل ہوگا؟ یہ میرے بہن، دیکھیں بہن تو بڑے مہربان ہوتی ہے، لیکن آپ تو مجھے موقع بھی نہیں دیتے ہیں. میں اس لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میرے سینئر منسٹر نے ادھر بات کی ہے کہ جو بھی آپ قانون بناتے ہیں وہ آئندہ کے لیے اپلائی کرے. اس پہ رات میں نے اپنی سینئر منسٹر
पूछा है कि क्या मसला है, उसने कहा कि मैंने अपनी तरफ से यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि इस कानून को आइंदा के लिए अप्लाई कर ले, जो भी आप असम्बली के जरिए बनाएंगे, लेकिन गुज़श्ता जो फैसले हुए हैं अगर हाई कोर्ट ने उसको गलत कहा है तो हाई कोर्ट की बात मानी जाए, उसको देखिए हम तो लिहाजा सिराजुल हक साहब ये अहम बात कर दी आपने। सर एक सेकंड सर, आपने मुझे खबर दी है, अहम बात आपने मुझे कर दी है कि आपने ये कहा है कि जो भी पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है उसके ऊपर अमल दरामद होना चाहिए और करना चाहिए। तो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला तो ये है कि इस वक्त जो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं वो इलीगली बनाए गए हैं, वो इलीगल हैं और उनकी तकर्री गलत हुई थी, तो उस लिहाज से तो उनको हट जाना चाहिए अपनी सीट पे, वो अभी भी कायम दायम है। तो क्या आपकी फिर आप मुझे कल आप क्या करेंगे? मुझे कल बताया गया, मैं अर्ज करूं, यानी अब भी इस प्रोग्राम के हवाले से हम यही कहेंगे कि सूबाई हुकूमत को हाई कोर्ट का जो फैसला है उसको मानना चाहिए, तस्लीम करना चाहिए। अगर सूबाई हुकूमत को इख्तियार है कि असम्बली के जरिए कानून साजी कर ले और इस पर कोई नया मायार वो मुकर्रर करते हैं तो आइंदा अप्लाई हो, लेकिन ये नहीं हो सकता है कि आज आपने कोई कानून बनाया या गवर्नर ने ऑर्डिनेंस के जरिए उसको नाफिज किया तो माजी पे नहीं होता है, वो आइंदा पे तो हो सकता है। तो ये कल मेरे मिनिस्टर ने भी कैबिनेट में पेश किया। सर आखिरी बात, फिर मुझे वक्फा लेना है। अकबर अयूब साहब जो हैं इस वक्त जो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं पख्तूनख्वा एनर्जी डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के, इस वक्त उनका मुस्तकबिल क्या है? क्या पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के तहत उनकी तकर्री वो गैर कानूनी है, उनको हट जाना चाहिए या कि अपने ही पोजीशन के ऊपर फाइज रहना चाहिए? इसके ऊपर आपका वाज़े बयान मुझे चाहिए। देखिए मैं कानून के साथ खड़ा हूं, मैं इंसाफ के साथ खड़ा हूं, मैं हाई कोर्ट के इस फैसले के साथ हूं कि अपने इल्म के मुताबिक ज़ाहिर है एक कानूनी चीज़ भी है कि अगर आज सूबाई असम्बली या कोई सूबाई हुकूमत एक कानून बनाती है तो कानून आइंदा के लिए फैसलों पे मुअस्सर है, लेकिन मादी में जो आदमी मुकर्रर हुआ है उसको उन्हीं तनाजुर में देखना है जो उस वक्त कानून और ज़ाबिता मौजूद था। इसलिए मेरे ख्याल में अगर हाई कोर्ट ने कोई एक्शन लिया है उस ज़ाबिते के रोशनी में जो उस वक्त मौजूद था तो सूबाई हुकूमत को उसके मुताबिक एक्सरसाइज करनी चाहिए। चलें, ये काफी बड़ा स्टेटमेंट आया है और इस वक्त हमने चलना है वक्फे की तरफ और वक्फे के बाद हम फिर से हाजिर होते हैं। This phone believes that when we unite, far more resilient. That's why it's built with a tough aluminium body and a pure, secure and up-to-date Android. Unite for endurance. New Nokia smartphone. Available at बुकिंग की आखिरी तारीख में सिर्फ 2 दिन बाकी रह गए हैं। अपार्टमेंट्स की कीमतों का आगाज सिर्फ 29 लाख रुपए से। मार्केटेड बाय स्टार मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड, UN 1111160। New Nokia smartphones built with a tough aluminium body and a pure, secure and up-to-date Android. Unite for endurance. Nestle Fruta Vitals, mint margarita and pina colada. Sip positive. Jazz 3G और अब 4G के साथ दुनिया को बता दो। Rinse chocolate biscuits, iron rich energy के साथ अब एडवेंचर हर रोज। सत्तर साल से इन गली कूचों को अपना मानने वाले हम पाकिस्तानी छोटी छोटी चीजों से बड़ी बड़ी खुशियां ढूंढ लेते हैं। किसी के लिए आसानियां बढ़ाते हुए दिल में जगह कैसे बनाई जाती है हमने तुम्हीं से तो सीखा है। यूफोन करता है तुम्हें सलाम, क्योंकि यूफोन के लिए सब कुछ तुम ही तो हो। रिंस चॉकलेट बिस्किट्स, आयरन रिच एनर्जी के साथ अब एडवेंचर हर रोज। वेलकम बैक नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ हैं जमाते इस्लामी जो लीडर हैं, सियासतदान हैं, सेनेटर सिराजुल हक साहब। सिराजुल हक साहब, चूंकि आपसे कुछ बातें हम पूछ रहे हैं, जो इल्ज़ामात लग रहे हैं जमाते इस्लामी की, उसकी आप हमें रिस्पांस भी दे रहे हैं, तो मैं आपसे ये जानने की कोशिश करूंगी कि
काफी अरसा पहले मेहरान बैंक स्कैंडल भी सामने आया था, वो भी सुप्रीम कोर्ट के सर्द खाने के अंदर इस वक्त पड़ा हुआ है और उसके तहत जमात इस्लामी को 50 लाख रुपए मिले थे और आपके एक और लीडर हैं उनको 15 लाख मिले थे। तो जब आप एहतसाब की बात करते हैं, क्या आप समझते हैं कि माजी में जिन लोगों के ऊपर इल्जाम लगा है, आपकी जमात के ऊपर भी लगा, वो भी अब उसकी भी तहकीकात हो जानी चाहिए? 1000 बार तहकीकात होनी चाहिए, 1 लाख बार तहकीकात होनी चाहिए। मैं तो हमेशा इस मौक़िफ़ का हामी हूँ, लेकिन मैं ज़रूरी इस इल्ज़ाम के बाद जो मुख्तलिफ सियासी जमातों पर लगा है, जमात इस्लामी के जो नायब अमीर है डॉक्टर फरीद पराचा, वो अदालत में गए, उन्होंने अपनी वजाहत की, अपोजिशन की वजाहत की, उसको कबूल किया गया, उसके अलावा तो कोई नहीं आया। इसलिए मैं तो चाहता हूं कि जितने भी, बल्कि मैंने सेनेट में एक तजवीज़ पेश की है कि कमीशन पर ट्रुथ बनाया जाए, कि यहाँ जितने भी वाक़यात होते हैं, सानेहात होते हैं, बस 2-3-4 दिन उसका चर्चा गलगला होता है और फिर वो खामोश हो जाते हैं। तो जितने कमीशन बने उसके बारे में लोगों को पता नहीं चला, जितने वाक़यात होते हैं किसने किया, कौन इन्वॉल्व है, पता नहीं चलता है। तो मैं तो चाहता हूं कि एक कमीशन पर ट्रुथ हो जिस पर सबका एतमाद हो, जिस तरह जनूबी अफ्रीका में नेल्सन मंडेला ने बनाया था। मगर इसके बारे में तो नवाज शरीफ साहब बात कर चुके हैं ना सराज। नवाज शरीफ साहब तो चाहते हैं कि कारगिल के ऊपर भी ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन बने, तो क्या आप उसकी भी हमायत करेंगे? मैं कहता हूं कि एक कमीशन पर ट्रुथ हो। आप एक एक चीज के बारे में मुझसे पूछेंगे कि क्या आप ये भी चाहते हैं या ये। मैं समझता हूं कि उन तमाम वाक़यात जिससे हमारे मुल्क को नुकसान हुआ है, या जिसके बारे में हमारी कौम चाहती है कि उसके बारे में वो हक़ाइक़ तक पहुँचे, और वो 7 और 700 पर्दों में छुपी हुई चीज़ें हैं। मैं तो चाहता हूँ कि मुल्क के अक्सरियत मुहिब वतन है, सारे मुहिब वतन लोग हैं, उनसे कोई चीज़ छुपाने के मैं हक़ में नहीं हूँ। तो केसेस है सुप्रीम कोर्ट में और वो पब्लिक इंटरेस्ट की चीजें हैं, उसके बारे में अगर खुद नहीं सुन सकते हैं, कोई कमीशन बना ले, कोई जेटी बना ले, लेकिन दूध का दूध और पानी पानी हो जाए ताकि हमारी कौम को एक जमहूरियत और सियासत मिले। जी बिल्कुल, दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए। मगर सिराजुल हक साहब, हम ऐसे मुल्क में रहते हैं जहां बार बार इल्जामात सामने आते हैं। अभी ही ज़ियाउल्लाह अफरीदी साहब जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से जुड़े हुए हैं खैबर पख्तूनख्वा में, उन्होंने तो आपके ऊपर भी इल्जाम लगा दिया, इमरान खान साहब के ऊपर भी इल्जाम लगा दिया। खैबर बैंक का जो स्कैंडल है 2016 से चला आ रहा है। मैं आपको सुनाना चाहती हूँ उन्होंने क्या कहा और उसके बाद मैं आपका रिस्पॉन्स चाहूंगी। याद है जी, खैबर बैंक की एमडी की अपॉइंटमेंट इलीगल हुई है और ये प्रोसेस सिराजुल हक साहब जब सीनियर फाइनेंस मिनिस्टर थे उस वक्त ये शुरू हुआ था। तो मुझे तो डर है सिराज साहब कि आपको तो सुप्रीम कोर्ट ने सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट दिया हुआ है, लेकिन अगर ये केस चला जाए तो मेरे ख्याल में आप नवाज शरीफ से भी पीछे चले जाओगे। जी सिराजुल हक साहब, चूंकि नेपोटिज्म की भी बात होती है, करप्शन की बात होती है, तो बार बार खैबर बैंक का हवाला दिया जाता है। आपके पास कोई है रिस्पॉन्स है इसके बारे में? जी देखिए, इस मौसूफ साहब ने जो बात की है ना जी, कि उनकी तकर्रुरी उसी ज़माने में हुआ है जब मैंने इस्तीफ़ा दिया था, और उस ज़माने में कोई वज़ीर ख़जाना नहीं था और चार्ज भी इनके वज़ीर आला साहब के साथ था। उसमें उनकी तकर्रुरी हुई है जिसके ये अब भी उनका MPA है, उन्होंने कोई असम्बली से इस्तीफ़ा नहीं दिया है, ये उनके MPA है। तो मैं समझता हूं कि मैं खुद चाहता हूं, देखिए खैबर बैंक के हवाले से हमारा डिमांड यही है, हमारा स्टैंड। मेरी बात सुने सिस्टर, मेरी एक बात सुने अदब के साथ। आपको सवाल करने के जितना हक है उतना ही मुझे जवाब देने का भी हक है, वरना अगर आपने मुझे जवाब का देने से महरूम रखा तो मैं समझ यहाँ भी वो निजाम है जो पूरे मुल्क बात सुनने के लिए बैठे हुए हैं। हाँ बिल्कुल, शुक्रिया। तो मैं इसलिए कहना चाहता हूं कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने असम्बली फ्लोर पर मुतालिबा किया था कि इस बारे में तहकीक हो जाए। फिर स्पीकर ने हमारे मिनिस्टर के दरख्वास्त पर कहने पर एक पार्लिमानी कमेटी बनाई। अब तक हमारा ये डिमांड है कि उसका इजलास बुलाया
मुसलसल हमारा यही इसरार है कि इनके बारे में तहकीकात हो जाए, इनके बारे में जो मुजरिम है उनको सजा दी जाए। इसलिए लेकिन मैं क्लियर करना चाहता हूं कि इनकी तकर्री उस जमाने में हुआ जब मैंने इस्तीफा दिया था, इसलिए कि मैं अमीर जमात बना था और मेरे लिए फिर बैंक चलाना या मिनिस्ट्री चलाना मुमकिन नहीं था। में इनकी तकर्री हुई है और आज भी मैं इस प्रोग्राम के वसासत से यही डिमांड कि अगर कोई चीज़ इल्लीगल है उसका हो जाए कि इनकी तकर्री इल्लीगल हुई है। अगर इल्लीगल है तो जाहिर है जो इल्लीगल लोगों के लिए जो सजा है, जो कानून है, उसके मुताबिक अमल किया जाए। ठीक, सिराजुल हक साहब, मुझे यहाँ पे एक वक्फा लेना है, मगर मैं आपसे फिर से पूछूंगी, चूंकि आप इस वक्त सूबाई हुकूमत का अहम हिस्सा हैं, बल्कि आप पार्टनर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, तो जब आप कहते हैं कि एहतसाब होना चाहिए तो आप इस पोजीशन में क्यों नहीं हैं कि आप इनका एहतसाब कर सकें? ये मैं आपसे पूछूंगी वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ हैं सेनेटर सिराजुल हक साहब। ये बताइए, जो अमेरिका ने हाल ही में धमकियां दी हैं और ये भी कहा है कि अगर पाकिस्तान में दहशतगर्दों की पनाह गाहें हों तो हम उसके ऊपर हमला करेंगे, पाकिस्तान का क्या जवाब होना चाहिए? और आप जमात इस्लामी को रिप्रेजेंट करते हैं, आपके लिए लम्हा फिक्रिया है क्योंकि आप तो उस प्रोविंस के अंदर हैं जहां पे खुदा ना खास्ता ड्रोन स्ट्राइक्स हो भी सकती हैं। सिस्टर, ये जो पॉलिसी है अमेरिका का, ये कोई अचानक नहीं है, ये उनका एक फ्री प्लान है, ये एक तवील मियाद मंसूबा है। और आप देखें कि जिस तरह इराक को तबाह किया गया, फिर शाम को तबाह किया गया, लीबिया को तबाह किया गया, अफगानिस्तान तो है ही बर्बादी के उसमें कब्रिस्तान बनाया गया। मगर सिराजुल हक साहब, क्योंकि वक्त कम होता है, लोग जानना चाहते हैं कि इस वक्त जमात इस्लामी जो है उसका क्या लाए अमल होगा, मेरी तजवीज़ ये है कि ये एक ऐसा मसला है ना, जब भी मुल्क और कौम को खतरा हो, फिर सियासत और पार्टीबाजी ये बाद में, सबसे पहला मुल्क और मुल्की मफाद में। मैं सरकार को भी मशवरा करूंगा कि इस पर एक दोनों ईवानों का, कौमी असम्बली और सेनेट का मुश्तरक इजलास बुलाया जाए, ताकि हम सियासत और पार्टी से बालातर होकर पूरी कौम 20 करोड़ अवाम ट्रंप को और ट्रंप की इंतजामिया को जवाब दे। और हमें गुलामी कबूल नहीं करना चाहिए, इसलिए कि उनकी पॉलिसी अपना कर हमने 65,000 कीमती लोग शहीद हो गए हैं। अब उनके शिकंजे में आकर, उनकी जाल में आकर दोबारा हम फंस जाएंगे। थोड़ा बहुत अमन कायम इलाकों में भी पाकिस्तान में अमेरिका चाहता रहा ये अमन बर्बाद हो जाए। मगर सिराजुल हक साहब, आज वजीर आजम साहब और वजीर खारजा जो हैं वो सऊदी अरब गए। सऊदी अरब क्या रोल अदा कर सकता है कि मामलात जो हैं वो फिर पे मामूल की तरफ चले जाएं और अमन की राह की तरफ चले जाएं? नहीं, सऊदी अरब का मसला नहीं है, हमें अपना केस खुद लड़ना है। अच्छा। और मैं कहूंगा कि मुल्क की दिफा के लिए और कौम की इज्जत के लिए हुकूमत से इख्तिलाफात अपनी जगह पर, लेकिन अमेरिका की इस धमकियों के मुकाबले में पूरी कौम बिल्कुल एक आवाज है, एक कदम है, और इंशाअल्लाह हम पीछे नहीं हटेंगे। मैं इसलिए हुकूमत से भी कहना चाहता हूं कि दिफाई पोजीशन के बजाय बिल्कुल खुल कर कौम की मौक़िफ़ इजहार करे। वो जो सुल्तान टीपू ने कहा था ना कि गिदड़ के 100 साल जिंदगी से शेर के एक दिन की जिंदगी बेहतर है अगर इज्जत के साथ हो, तो हमें इज्जत के साथ जीने की जरूरत है। इस तरह गुलामी से हमने एक बार निजात हासिल की है, दोबारा हमें गुलामी की तरफ नहीं जाना चाहिए। मगर बहुत सारे यहाँ पे जो दानिश्वर हैं वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जितनी भी दहशतगर्द तंजीमें हैं उसे पाकिस्तान का कोई फायदा नहीं होता, सफाया होना चाहिए उनका। तो आप क्या समझते हैं? मैं चाहती हूँ कि आपका वाज़े मौक़िफ़ इसके ऊपर आए कि क्या पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्द तंजीमें हैं? दहशतगर्दी तो एक ऐसी बीमारी है कि इसका तो इलाज होना चाहिए। हमारा दीन इसका इजाज़त नहीं देता है, हमारा आईन और कानून इसका इजाज़त नहीं देता है। लेकिन अगर मेरे मुल्क में कोई आदमी बैंक डकैती करता है तो हमें खुद पकड़ना चाहिए, हमें अमेरिका को नहीं बुलाना चाहिए कि हमारे लिए चोर पकड़े। तो आप समझ तंजीमें इस वक्त हैं सिराजुल हक साहब, ये बहुत जरूरी है कि मैं आपका रिस्पांस इसके ऊपर लाऊं। क्या पाकिस्तान के अंदर इस वक्त दहशतगर्द तंजीमें हैं?
میں یہی کہوں گا کہ افغانستان سے اور انڈیا کی طرف سے یہاں مداخلت ہو رہی ہے مسلسل. جتنے دھماکے جتنے واقعات سانحات ہیں ان کی پیچھے یا افغانستان کے ذریعے ہندوستان کا ہاتھ ہے یا ڈائریکٹ ان کا ہاتھ ہے. انہیں ٹرمپ مگر سر میں آپ سے یہ سوال پھر سے کروں گی, کیا پاکستان کی سرزمین کے اوپر دہشت گرد تنظیموں کا وجود ہے؟ دیکھیے اگر یہاں دہشت گرد نہ ہوتے تو اتنے بڑے واقعات کا ہوتے. ظاہر ہے کچھ لوگ تو ایسے ہیں جنات تو نہیں کرتے ہیں, کچھ لوگ ہیں جو اس طرح کے کام کرتے ہیں جس کے نتیجے میں مساجد ہمیں اپنی سرزمین سے بھی تو صفایا کرنا ہوگا, اپنے بچوں کو بھی تو بچانا ہوگا. امریکہ کی تو بات نہیں ہے, ہم نے اپنے بچوں کو بھی تو امریکہ نے نہیں کرنا ہے سسٹر. تو پھر آپ میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ بچوں کو بچانا ہے, بازاروں کو بچانا ہے, اسکولوں کو بچانا ہے. آپ کے ناقدین بار بار جماعت اسلامی کے اوپر تنقید کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ آپ نے نیشنل ایکشن پلان کے لیے کچھ نہیں کیا, کہ آپ کی ایک سمپتھی ہے ایسے عناصر کے لیے. دیکھیں نیشنل ایکشن پلان نہیں تھا, یہ پوری قوم کا ایک مشترکہ پلان تھا. تمام سیاسی جماعتوں نے حکومت کو مینڈیٹ دیا تھا. ہم خود, میں 3-4 بار اس اجلاس میں خود شریک تھا جس میں وزیر اعظم صاحب تھے, جس میں جنرل راحیل صاحب تھے. سب نے مل کر اسمبلی فلور پر ہم سب نے ان کو سپورٹ کیا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اب تو حکومت کے ساتھ کوئی بہانہ نہیں ہے, نہ اختیارات کا بہانہ ہے کہ ان کے ساتھ اختیارات نہیں ہے, نہ وسائل کی کمی ہے کہ ان کے ساتھ وسائل نہیں ہے. آگے بڑھے, امن قائم کرے اور ہر قیمت پر امن قائم کرے. ہم امن اور ترقی میں ہر طرح کی تعاون کے لیے تیار ہے. اچھا اگر تھوڑی سی سیاست پہ بات ہو جائے سراج الحق صاحب, بہت سارے لوگ یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ماضی میں ہم نے دیکھا تھا کہ ایم ایم اے کا ایک وجود تھا, اب کیوں نہیں ایم ایم اے کا وجود سامنے آ رہا؟ اور آپ لوگوں نے کوششیں بھی بہت کی ہیں, مگر ایسا نہیں لگ رہا کہ ایم ایم اے کی ایک کولیشن بن جائے گی. اس کی کیا وجہ ہے کہ اب تک نہیں بن پائی؟ دیکھیے سسٹر, یہ تو 1968 سے لے کر آج تک مسلسل اتحادیں بنی بھی ہیں, اتحادیں ختم ہو گئے. قومی اتحاد بھی تھا, اے پی ڈی ایم بھی تھا, اور اس طرح بہت سارے تنظیمیں تھیں. خود جب ایوب خان ادھر حکمران تھے تو اس کے مقابلے میں تمام جمہوریت پسندوں نے ایک الائنس بنایا تھا. تو میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ ایک اتحاد کبھی بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا ہے. اچھا مستقبل میں ہم دیکھ سکتے ہیں ایم ایم اے, لیکن میں پھر بھی بتانا جی, میں پھر بھی آپ کے علم میں لاؤں گا کہ ہم نے 2 کام کرنے. ایک, ہم نے کرپشن کے خلاف اس مہم کو آگے لے جانا ہے, اور یہی انشاءاللہ 12 ستمبر کو ہم ایک احتساب مارچ دوبارہ لانچ کر رہے ہیں. اور دوسرا یہ کہ جتنے بھی کلین لوگ ہیں, انہیں میں دینی جماعتوں کا بھی احترام کرتا ہوں, لیکن اور بھی بہت سارے پارٹیوں کے علاوہ بھی بڑے کلین لوگ, اچھے لوگ, پاک دامن لوگ, باصلاحیت لوگ موجود ہیں. میری اپنی خواہش ہے کہ ان تمام لوگوں کے اکٹھا کروں جو نظریہ پاکستان پر یقین رکھتے ہیں اور جو ملک میں ایک ویلفیئر اسلامی ریاست کے ایجنڈے پر ہمارے ساتھ متفق ہے. میں چاہتا ہوں کہ ان سب لوگوں کو اکٹھا کروں. اچھا میرے پاس وقت بہت کم ہے تو میں چاہوں گی کہ جلدی 3 سوال میں کر لوں. یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ آپ کی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی الائنس ہو سکتی ہے. کیا آپ کی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ الائنس ہو سکتی ہے, اور کیا پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ آپ کی کوئی الائنس ہو سکتی ہے؟ چونکہ آزاد جموں کشمیر میں تو آپ نے 2 سیٹیں لی ہوئی ہیں الیکٹرل ان کے ساتھ, تو کیا پنجاب کے اندر آپ کی ان کے ساتھ جو ابھی الیکشن آنے والے ہیں اس کے اندر کوئی الائنس ہو سکتا ہے؟ دیکھیے اس وقت ہم اپنے جماعت اسلامی کے نشان, جماعت اسلامی کے حلقوں میں کام کر رہے ہیں, عوام کے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں, اچھی امیدواران کے چناؤں میں ہم مصروف ہے. الیکشن کا اعلان بھی نہیں ہوا ہے, اس لیے الیکشن سٹریٹجی کے لیے یہی بنیادی کام ہے کہ ہمیں ایک تیاری میں. باقی ایشوز ہے, اگر کل ہمارے پارلیمنٹ کے اندر کرپشن کے خاتمے پر کوئی ڈائیلاگ ہو, ہم ضرور اس میں نہیں سر, میرا سوال بہت ضروری ہے. آپ کا موقف آنا اس پہ بہت اہم ہے, چونکہ آپ کے فالوورز ہیں, لوگ آپ کو ووٹ دیتے ہیں. کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کسی بھی پارٹی کے ساتھ الائنس کر سکتے ہیں ایشوز کے اوپر؟ سر مجھے آپ کا واضح بیان چاہیے. میں بالکل آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ایشوز پہ دیکھیں, کل اللہ نہ کرے کہ امریکہ واقعی وہ حماقت کر لے جو انہوں نے اعلان کیا ہے, تو ایسے مصیبت کے وقت میں, ایسے مشکل کے وقت میں ہم نے ان ایشوز کو
मुल्क को बचाने की बात है, इशू की बात है। अब अगर करप्शन बुरा ना मनाइएगा, मेरी बात सुने सर। मैं चूंकि वक्त कम रह गया, बिल्कुल 1 मिनट रह गया, हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, आप फिर पता नहीं कब आपसे इंटरव्यू करने का मौका मिले। तो जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं, जो आज हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, उनकी कुछ बात उन्होंने की थी इस साल के शुरू में, मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। ये आज भी अंपायर का जो है इंतजार करते हैं। वो उंगली जो उठनी थी हफ्ते वाले दिन, वो उंगली पता नहीं किधर गई है। आज कहते हैं इनके जनरल सेक्रेटरी का अंपायर हमारा अल्लाह है। अल्लाह तो सारी दुनिया का अंपायर है, ये इनका, ये सिर्फ मेरा नहीं है। लेकिन जिस झांसे पे, इस दिलासे पे, मैं एक और आपको बात बताता हूं। उस दौरान पार्लियामेंट्री लीडर्स की मीटिंग बुलाई गई पीएम हाउस। शाह साहब भी थे, महमूद खान रईस साहब भी थे, अपना मोहतरम शेरपाव साहब से आप भी थे, तमाम बुजुर्गान दीन वहां पे जो बैठे हुए हैं मेरे भाई, वो सारे थे वहां पे। ये पीपल्स, ये जमात इस्लामी के लीडर जो हमारे खिलाफ जिन्होंने पिटीशन की हुई है, वो भी थे। खत्म हो गई, साथ उनके लियाकत बलोच साहब भी थे। मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूं, मेरे वो कंटेम्प्रेरी यूनियंस, वो चुप रहे। ये बार बार पूछें वो आर्मी आपके साथ ही है ना? ये मुझे सिराजुल हक, मैं इधर रिकॉर्ड पे कह रहा हूं, रिकॉर्ड पे कह रहा हूं आर्मी तो, मैं कहा नहीं, सत्य खैरा हमारे साथ है। उनको ये एश्योरेंस चाहिए थी। मैं नहायत अदब के साथ कहूंगा कि पाकिस्तान की तहरीक पाकिस्तान से लेके, पाकिस्तान की तख्लीक से लेके आज तक जमात इस्लामी तहरीक की हमेशा सिराजुल हक साहब ये कह रहे थे ख्वाजा आसिफ साहब, और उन्होंने ये भी कहा कि आप अलायंस कर लेते हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ, पीटीआई के साथ आप कर लेते हैं खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, और आप इक़्तिदार में आ जाते हैं। दूसरी तरफ आपके पीछे हैं कि जो है फौज के कुछ अनासिर हैं, ख़ास तौर पे जब धरने हुए, और आज भी परवेज़ रशीद साहब ने एक इंटरव्यू दिया है जहाँ पे उन्होंने ये कहा है वाज़े तौर पे कि क्योंकि हमारे फॉर्मर आर्मी चीफ एक्सटेंशन चाहते थे, इसीलिए नवाज शरीफ साहब के ऊपर दबाव डाला धरनों के ज़रिए। क्या जवाब है आपका? देखिए सिस्टर, पहली बात तो यह है कि हमें मुहिब वतन होने के लिए किसी के सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि आज भी जमात इस्लामी बांग्लादेश के अमीर गुज़श्ता साल इसी पाकिस्तान के मोहब्बत में